बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माय चैनल डेली बेस्ट वजीफ़ा। होप कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में आपको 2024 बुर्ज हमल वालों के लिए 2024 का पहला महीना यानी कि जनवरी उनके लिए कैसा होने वाला है, इसकी मुकम्मल डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। सो हमारे साथ रहिए, हमारी वीडियो को एंड तक वॉच करें, चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलिए। 2024 में तमाम अरकान के लिए तकरीबन तमाम गैर मामूली वक्त लाएगा। एक तरफ जो है सबकदोश होने वाले साल का माहौली सुस्ती का शिकार हो सकता है। दूसरी तरफ वाज़े तौर पर तब्दीलियां भी महसूस करेंगे। जो वाक़यात रोनुमा होंगे वो मतज़ाद मालूम होंगे, जैसा कि हकीकतन इस महीने की सारी सूरत हाल है। इसलिए ऐसा लगना है कि मौजूद कायम होगा और दर हकीकत नेमुल बदल जो है वो शुरू हो रहा है। ग्रीन वुडन ड्रैगन 10 फरवरी को इक़्तिदार संभालेगा। इससे पहले आहिस्ता आहिस्ता लेकिन यकीनी तौर पर शराफत और सख्ती के मिजाज गलबा होंगे। तहलीकी सरगर्मियों की ज़रूरत से कई गुना ज़्यादा जो है जनवरी 2024 में वो लोग बहुत ज़्यादा खुशकिस्मत होंगे और अभी आने वाली तब्दीलियों के साथ जो है गूंजने का भी इंतज़ार करेंगे। जिन्होंने आखिरकार सुस्त होने का फ़ैसला किया है और यकीनी तौर पर कुछ भी नहीं गिन रहे, जनवरी के ओआइल में पर्दे के पीछे खेल ख़त्म हो जाएंगे। बहुत सारे अमल वाजे हो जाएंगे। आने वाली मुश्किलात जदोजहद जो है वाजे हो जाएंगी, लेकिन साथ ही सांस लेने वाले मौके भी खुलते हैं तो बहुत सारे लोगों को मसहूर कर देंगे। पूरा महीना गैर मुतवक्को दरियाफ्तों से भर जाएगा। नाकाबिले यकीन तजर्बात किए जाएंगे। बहुत से लोग अपनी तहलीकी सलाहियतों को जांचना चाहेंगे और जो बासलाहियत हैं उनसे कुछ नहीं कर सकेंगे और बहुत सारे मुतजाद मिजाज होंगे और बहुत ज़्यादा जो है मूड आतिशबाजी के डिसिप्ले के रफ्तार से बदलना शुरू हो जाएंगे। जनवरी में साइंस, फ़न और सियासत के आसमान पर नए सियारे तलू होंगे। बहुत से लोगों को बेलौस और बड़ी खुशी से काम करना पड़ेगा। यह वक्त के दौरान आपके बहुत से शोबों में सरगर्मियों के लिए मंसूबे और हदायत का खाका पेश किया जाएगा और एक बहादराना कोशिश की ज़रूरत है। अपने सर्विस के ऊपर एक छलांग और बहुत सी शानदार कामयाबियों के मुंतज़िर है, जिसकी खुशबू पहले ही से वाज़े तौर पर खींची जाएगी। जनवरी 2024 के सियारों में पहलू इस महीने को मुश्किल बना देगा। आसमानी असर रसूख की मरकज़ी सिमत सरगर्मी होगी और एक ही वक्त में सितारों का हंगामे आराई और गैर समझने वाले इक़दामात को तर्क करने की ज़रूरत होगी। सियारों को एक नायाब मजमुआ जनवरी में सूरत हाल का तयन करेगा। तकरीबन हर एक को अपनी रूह को बुलंद उमंगों के बारे में सोचना पड़ेगा। खुद को बेहतर बनाने के लिए मशगूल होना पड़ेगा। अपनी ज़िंदगी के कुछ असूलों पर नज़र षानी करनी होगी। ये महीना अंदरूनी योम आहंगी और अपनी हिम्मत पर यकीन हासिल करने का दौर है। ताहम हम इससे एक आपको रास्ते में काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन वो काबू पाने के काबिल होंगे। हालांकि आपको अमकानात की हद तक काम करना पड़ेगा, जो कि आपको एहतियात नहीं भूलते। अकल और वजदान की आवाज़ पर भरोसा करेंगे। जनवरी 2024 के आखिर तक रकम के निशानात के नुमाइंदों में भी आपको एक तैयारशुदा मंसूबा और फैसलों के साथ रजू करना चाहिए। आने वाले साल की कामयाबी के लिए एक लाजमी शर्त है, यानी कि चीज़ें महीने के वाक़यात की राह में रुकावट बन सकती हैं। तहलीकी सलाहियत और अपने तमाम मज़ाहिर और जदोजहद का आला जो है बनना चाहिए। जनवरी के पहले हिस्से में मरीह और अतारत कारोबारी कामयाबी मैदान में कंट्रोल हासिल करेगा, जिसका मतलब है कि कारोबारी सरगर्मियों में ख़तरे में इजाफा, जाहरियत में इजाफा, गैर मामूली इक़दामात की तरफ रुझान, एक ही वक्त में ज़ोहरा और
اور جو ہے روشن خیالات کی تلاش اور مقاصد کے حصول کے راستے میں نئی کوششیں کرنے کی خواہش کا ماحول پیدا کر سکتا ہے۔ جنوری کے دوسرے حصے میں سال کے لیے ایک مستحکم پلیٹ فارم کی قیادت پر کام کرنا ضروری ہے، حالانکہ یہ مدت خود ہی منزلیں لگانے لگتا ہے۔ مساجی میدان میں فلحشار مسلسل ہوتا رہے گا۔ ماضی کے کو نامعلوم حقائق علمی اور افرادی طور پر سامنے آئیں گی۔ تعلقات کی وضاحت، مدافعت اور پریشانی اور شک و شبہات سے نجات کا وقت ہوگا۔ کاروباری سرگرمیوں میں بہت زیادہ مؤثر طریقے سے کاروباری شعبے میں طے کیے جائیں گے۔ اس کے ساتھ آغاز کے لیے ایک مادی بنیاد کی تشکیل بھی ہوگی، اور یہ ایک اہم موڑ ہے کہ معاشرہ بحران کی لکیر کو عبور کر کے بحالی کی راہ پر گامزن ہو جائے گا۔ سیاسی اور معاشی تبدیلیاں کام کرنا شروع کر دیں گی۔ اس صورتحال میں کاروبار اور سیاست کے دور بھی انسان اپنے لاپرواہی وجود کا بندوبست کر سکیں گے۔ اگر انہیں قابل اعتماد روزی کمانے کا کوئی راستہ مل سکتا ہے تو اس کے علاوہ وقت کے دوران 8 سے 18 جنوری تک بڑھتے ہوئے چاند کے اثرات کا تجربہ کریں گے۔ اس کا مطلب ہے کہ کام کی رفتار میں تیزی اور اس میں فٹ نہ ہونے کے نتیجے بھی اہم نقصانات ہوں گے۔ جنوری میں پورا چاند 25 تاریخ کو آئے گا۔ یہ سچائی، وضاحت اور سادگی کا دن ہوگا۔ بہت سے خفیہ معاملات سے پردہ اٹھ جائے گا اور طویل عرصے سے کھوئی ہوئی چیزیں اور اس کے مواقع مل جائیں گے۔ سماجی میدان میں یہ دن کھوئے ہوئے رابطوں کو دوبارہ جوڑنے کے بارے میں ہوگا۔ ان لوگوں سے غیر متوقع مفاہمت اور ملاقاتیں ہوں گی جنہوں نے کبھی کسی کی زندگی میں کردار ادا کیا تھا۔ ابھی بات کرتے ہیں جنوری کے آخری ہفتے کے بارے میں۔ آخری ہفتہ وہ آپ کے تنازعات سے بھرا رہے گا۔ ہر کوئی آپ کی اپنی اپنی رائے کے لیے کھڑا ہوگا۔ اس جدوجہد میں فتح اور ان تخلیقی افراد کو ملیں گے جن کی صلاحیتیں آپ کے عروج پر ہوں گی۔ مقابلے وہ میٹھوں سے نہیں ہوں گی بلکہ کام میں ہوں گی، اور اس دور کو معنی اور تخلیقی صلاحیت فراہم کریں گے۔ بہت سے قابل ذکر کوششوں کے خاتمے سے بچنے میں مدد کریں گے۔ یہ افراد اجتماعی دونوں پر لاگو ہوں گے اور ایک ہی وقت میں عظیم محرکات پر امن تنازعات کے حل کی خواہش کو ستاروں کی سرپرستی حاصل ہوگی۔ مزید آبراں اسی طرح رویہ فطری طور پر فائدہ مند ہوگا۔ کوئی بھی تخلیقی منصوبہ یا امید افراز اور منافع بخش ثابت ہوگی۔ تو یہ تھی ایریز والوں کے لیے 2024 کی مکمل ڈیٹیل جو کہ اس ویڈیو میں شیئر کی گئی ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اس طرح کی مزید نیکسٹ سٹار والوں کے لیے ویڈیو سننے کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک شیئر کرنا نہ بھولیں۔ اسی طرح مزید تمام سٹار والوں کی مکمل ڈیٹیل کے ساتھ آپ کے ساتھ ویڈیو شیئر کیجیے گئے، سو ہمارے ساتھ رہیے اور بیل آئیکن بٹن کو بھی ضرور کلک کریں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن حاصل کر کے ہمارے ویڈیو کو سن سکیں، دیکھ سکیں۔ تب تک اجازت چاہتی ہوں۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔